तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल आलमीन के हैं, जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, जिसने अपनी बेपाया रहमत से इंसानियत की हिदायत के लिए अपने महबूब नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा को मबऊस फरमाया। दरूद व सलाम हो उस ज़ाते अक़दस पर जिनकी आमद से ज़ुल्मतों में रोशनी पीली, जिनके अखलाक ने दुनिया को मोहब्बत, अदल, रहम और इंसानियत का दर्स दिया। मेरे आका मोहम्मद आपकी ज़ात सरापा, रहमत है आपकी मुस्कुराहट दिलों को सुकून। है मेरे आका मोहम्मद आपकी ज़ात सरापा, रहमत है आपकी मुस्कुराहट दिलों को सुकून बख्शती है। आपकी गुफ्तगू हिकमत से भरपूर है, आपका किरदार सच्चाई, अमानत और वफादारी की रोशन मिसाल है। आपने दुश्मनों के साथ भी हुस्ने सिलो किया, यतीमों के सरों पर शफकत का हाथ रखा, मस्कीनों को गले लगाया और हर इंसान को इज्जत व एहतराम का दर्स दिया। है मेरे आका मोहम्मद आपकी ज़ात सरापा, रहमत है आपकी मुस्कुराहट दिलों को सुकून। आपकी विलादत बासादत से दुनिया का नक्शा बदल गया, जहालत के अंधेरे छट गए, इंसान को इंसानियत का शऊर मिला, औरत को इज्जत ले, गुलाम को आज़ादी की उम्मीद मिली और कमजोर को इंसाफ नसीब हुआ। आपने मोहब्बत, इख़्वत और भाईचारे का वो सबक दिया जो क़यामत तक इंसानियत के लिए। मदीने की गलियां आज भी आशिकाने रसूल के दिलों की धड़कन है। रोज़ाए अक़दस की याद हर मोमिन के दिल को तड़पा देती है। जब भी दुरूद सलाम की सदाएं बुलंद होती है, दिल अक़ीदत से झुक जाता है और आँखें मोहब्बत के आंसुओं से नम हो जाती हैं। हर मुसलमान की ये आरज़ू होती है कि उसे बार बार मदीना मुमर्रा की हाज़री नसीब हो, और वो अदब व एहतराम के साथ अपने महब्बती में इकराम
पड़ोसियों के हकूक़ महताजों की मदबती तलकीन फरमाई। यही वो उसूल हैं जो एक बेहतरीन माशरे के बुनियाद बनते हैं। हमें अपनी सुन्नत पर चलने की तौफीक अता हो। रहमत आलम हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत से मनर फरमा दीजिए। हमें अपनी सुन्नत पर चलने की तौफीक अता हो। हमारे अखलाक को आपके अखलाक जैसा बना दीजिए। हमारी जुबान को सच्चाई का आदी बना दीजिए। हमारे दिलों में रहम मोहब्बत और खलास पैदा फरमा दीजिए। हमें ऐसा मुसलमान बनने की तौफीक मिले जो अपने किरदार से सलामती खूबसूरती को दुनिया के सामने पेश करे। जब भी आफत का नाम मुबारक ज़ुबान पर आता है, दिल से झुक जाता है और लबों पर और दुरूद सलाम जारी हो जाता है। यही मोहब्बत ईमान की मिठास है। यही अकीदत जिंदगी का सुकून है। और यही ताल्लुक़ आखिरत के कामयाबी का जरिया है। इलाही हमें अपने महबूब नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा और जियाले इत्हार पर आपके सहाबाए करम रज़िया और के तमाम लोगों पर जो इखलास के साथ पकी तालीमात पे अमल करते रहे। सल्ली अल्लाह अला मुहम्मद सल्ली अल्लाह अला हुसैन सल्ली अल्लाह अला हुसैन सल्ली अल्लाह अला हुसैन। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल आलमीन के हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। जिसने अपनी बेपाया रहमत से इंसानियत की हिदायत के लिए अपने महबूब नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा को मबाउस फरमाया। दरूद व सलाम हो उस ज़ाते क़द्स पर जिनकी आमद से ज़ुल्मतों में रोशनी पीली, जिनके अखलाक ने दुनिया को मोहब्बत अदली रहम और इंसानियत का दरसरिया। मेरे आका मोहम्मद आप
آپ کی ذات سراپا، وہبت ہے آپ کی مسکراہٹ دلوں کو ستون۔ اے میرے آقا محمد آپ کی ذات سراپا، وہبت ہے آپ کی مسکراہٹ دلوں کو ستون۔ بخشتی ہے آپ کی گفتگو، حکمت سے بھرپور ہے آپ کا کردار، سچائی امانت اور وفاداری کی روشن مثال ہے۔ آپ نے دشمنوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کیا، یتیموں کے سروں پر شفقت کا ہاتھ رکھا، مسکینوں کو گلے لگایا اور ہر انسان کو عزت و احترام کا درس دیا۔ اے میرے آقا محمد آپ کی ذات سراپا، رہبت ہے آپ کی مسکراہٹ دلوں کو سکونتا۔ آپ کی ولادت بسعادت سے دنیا کا نقشہ بدل گیا، جہالت کے اندھیرے چھٹ کے انسان کو انسانیت کا شعور ملا، عورت کو عزت لے، غلام کو آزادی کی امید ملی اور کمزور کو انصاف نصیب ہوا۔ آپ نے محبت، اخوت اور بھائی چارے کا وہ سبق دیا جو قیامت تک انسانیت کے لیے۔ مدینے کی گلیاں آج بھی عاشقان رسول کے دلوں کی دھڑکن ہے، روزائے اقدس کی یاد ہے مومن کے دل کو تڑپا دیتی ہے۔ جب بھی درود و سلام کی صدائیں بلند ہوتی ہے، دل عقیدت سے جھک جاتا ہے اور آنکھیں محبت کے آنسوں سے نم ہو جاتی ہیں۔ ہر مسلمان کی یہ آرزو ہوتی ہے کہ اسے بار بار مدینہ منورہ کی حاضری نصیب ہو، اور وہ ادب و احترام کے ساتھ اپنے محبتی میں اکرم پڑوسیوں کے حقوق اور محتاجوں کی مدبتی تلقین فرمائی۔ یہی وہ اصول ہیں جو ایک بہترین معاشرے کی بنیاد بنتے ہیں۔ ہمیں اپنی سنت پر چلنے کی توفیق عطا ہو۔ اے رحمت عالم ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے منر فرما دیجئے، ہمیں اپنی سنت پر چلنے کی توفیق عطا ہو۔ ہمارے اخلاق کو آپ کے اخلاق جیسا بنا دیجئے، ہماری زبان کو سچائی کا عادی بنا دیجئے، ہمارے دلوں میں رحم محبت اور خلاص پیدا فرما دیجئے۔ ہمیں ایسا مسلمان بننے کی توفیق ملے جو اپنے کردار سے سلامتی خوبصورتی کو دنیا کے سامنے پیش کرے۔ جب بھی آفت کا نام مبارک زبان پر آتا ہے، دلت سے جھک جاتا ہے اور لبوں پر بے اور درود و سلام جاری ہو جاتا ہے۔
यही मोहब्बत ईमान की मिठास है, यही अकीदत जिंदगी का सुकून है, और यही ताल्लुक आखिरत के कामयाबी का जरिया है। इलाही हमें अपने महबूब नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा पे और जियाले इत्तिहार पर आपके सहाबाए करम रजिया हम पलवार के तमाम लोगों पर जो इखलास के साथ बकी तालीमात पे अमल करते रहे। सल्ली अल्लाह अला मुहम्मद, सल्ली अल्लाह अला हुसैन, सल्ली अल्लाह अला हुसैन, सल्ली अल्लाह अला हुसैन। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल आलमीन के हैं, जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, जिसने अपनी बेपाया रहमत से इंसानियत की हिदायत के लिए अपने महबूब नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा को मबाउस फरमाया। दरूद व सलाम हो उस ज़ाते क़द्स पर जिनकी आमद से ज़ुल्मतों में रोशनी पीली, जिनके अखलाक ने दुनिया को मोहब्बत अदली रहम और इंसानियत का दरसरिया। आका मोहम्मद आपकी ज़ात सरापा, वहबत है आपकी मुस्कुराहट दिलों को सुकून। है मेरे आका मोहम्मद आपकी ज़ात सरापा, वहबत है आपकी मुस्कुराहट दिलों को सुकून बख्शती है। आपकी गुफ्तगू हिकमत से भरपूर है, आपका किरदार सच्चाई अमानत और वफादारी की रोशन मिसाल है। आपने दुश्मनों के साथ भी हुस्ने सिलो किया, यतीमों के सरों पर शफकत का हाथ रखा, मस्कीनों को गले लगाया और हर इंसान को इज्जत व एहतराम का दर्स दिया। है मेरे आका मोहम्मद आपकी ज़ात सरापा, रहबत है आपकी मुस्कुराहट दिलों को सुकून। आपकी विलादत बासादत से दुनिया का नक्शा बदल गया, जहालत के अंधेरे झटके इंसान को इंसानियत का शऊर मिला। औरत को इज्जत ले, गुलाम को आजादी की उम्मीद मिली और कमजोर को इंसाफ नसीब हवा। आपने मोहब्बत, इख़्वत और भाईचारे का वो सबक दिया जो क़यामत तक इंसानियत के लिए। मदीने की गलियां आज भी आशिकाने रसूल के दिलों की
کی دھڑکن ہے، روزائے اقدس کی یاد ہے، مومن کے دل کو تڑپا دیتی ہے۔ جب بھی درود و سلام کی صدائیں بلند ہوتی ہے، دل عقیدت سے جھک جاتا ہے، اور آنکھیں محبت کے آنسوں سے نم ہو جاتی ہیں۔ ہر مسلمان کی یہ آرزو ہوتی ہے کہ اسے بار بار مدینہ منورہ کی حاضری نصیب ہو، اور وہ ادب و احترام کے ساتھ اپنے محبتی میں اکرم پڑوسیوں کے حقوق اور محتاجوں کی مدبتی تلقین فرمائی۔ یہی وہ اصول ہیں جو ایک بہترین معاشرے کی بنیاد بنتے ہیں۔ ہمیں اپنی سنت پر چلنے کی توفیق عطا ہو۔ اے رحمت عالم، ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے منر فرما دیجئے، ہمیں اپنی سنت پر چلنے کی توفیق عطا ہو۔ ہمارے اخلاق کو آپ کے اخلاق جیسا بنا دیجئے، ہماری زبان کو سچائی کا عادی بنا دیجئے، ہمارے دلوں میں رحم محبت اور خلاص پیدا فرما دیجئے، ہمیں ایسا مسلمان بننے کی توفیق ملے جو اپنے کردار سے مسلامتی خوبصورتی کو دنیا کے سامنے پیش کرے۔ جب بھی آفت کا نام مبارک زبان پر آتا ہے، دلت سے جھک جاتا ہے، اور لبوں پر غیب اور درود و سلام جاری ہو جاتا ہے۔ یہی محبت ایمان کی مٹھاس ہے، یہی عقیدت زندگی کا سکون ہے، اور یہی تعلق آخرت کے کامیابی کا ذریعہ ہے۔ الہی ہمیں اپنے محبوب نبی حضرت محمد مصطفیٰ سے اور جیال اطہار پر آپ کے صحابہ کرام رضیہ ہم پلوار کے تمام لوگوں پر جو اخلاص کے ساتھ بکی تعلیم